अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। डियर स्टूडेंट्स, सेकंड ईयर उर्दू के मोस्ट इंपॉर्टेंट मज़ामीन जो हैं वो आप लोग के साथ शेयर करने जा रहा हूँ। तो वीडियो को जो है पूरा देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। मुकम्मल गेस्ट पेपर जो है वो ऑलरेडी मैंने शेयर किया हुआ है, जो कि आपको इस वीडियो के एंड में टैब की सूरत में जो है वो नज़र आ जाएगा। तो डियर स्टूडेंट्स, सेकंड ईयर उर्दू में जो मज़मून हैं वो ज़्यादातर जो है रिपीट नहीं होते, बहुत कम ऐसा होता है कि रिपीट होते हैं। तो इसलिए जो है मैंने 7 मोस्ट इम्पोर्टेंट मज़ामीन जो हैं वो दिए हैं, और इसी तरह 7 जो हैं वो इम्पोर्टेंट मज़ामीन दिए हैं। मतलब 7 जो हैं वो बहुत ज़्यादा अहम है और 7 जो हैं वो जस्ट अहम है। तो कोशिश करें आप सारे कर लें, मतलब 7 वो मोस्ट इम्पोर्टेंट भी, मतलब जिनको मैं वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बोलता हूँ, और 7 जो हैं वो इम्पोर्टेंट भी। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट जो हैं इनको तो आप लोगों ने बहुत अच्छी तरह करना है। तो सबसे पहले जो मोस्ट इम्पोर्टेंट, ये तरतीब के लिहाज से जिस तरतीब से ये दिए हुए हैं, ये इसी तरतीब के लिहाज से जो है ये वो इम्पोर्टेंट हैं। तो पहला मज़मून जो है मेरी पसंदीदा शख्सियत पूछी जा सकती है। इलाम इकबाल जो है अलग से पूछा जा सकता है, कैद आदम अलग से पूछा जा सकता है, लेकिन मेरी पसंदीदा शख्सियत जो है और ज़्यादातर अगर पूछा जाए तो इलाम इकबाल जो है वो बेस्ट रहेगा, क्योंकि इलाम इकबाल अकेला भी अक्सर जो है मज़मून जो है वो पूछा जाता है। तो मेरी पसंदीदा शख्सियत जो है वो पहले नंबर पे मोस्ट इम्पोर्टेंट है। तो ये इम्पोर्टेंस के लिहाज से ही मैंने इनको तरतीब दिया हुआ है। दूसरे नंबर पे जो मोस्ट इम्पोर्टेंट है वो है तमीर वतन में औरत का किरदार, या तलीम नस्मा, या औरत का मकाम, या इस्लाह माशरा और औरत। तो मतलब ये डिफरेंट तरह से जो है वो टॉपिक पूछे जा सकते हैं, और बात एक ही है, जब आप तलीम नस्मा करेंगे तो उसमें औरतें जो हैं तलीम हासिल करने के बाद वतन की तमीर में किस तरह जो है वो हिस्सा ले रही हैं, औरत का इस्लाम में क्या मकाम है, और औरत जो है एक अच्छी माँ, एक अच्छी बेटी के तौर पर जो है वो किस तरह किरदार अदा कर रही है, ये सारे एक ही मज़मून में जो है आप कवर कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है हुब्बुल वतनी, वतन से मोहब्बत। तो हुब्बुल वतनी भी पूछा जा सकता है पेपर में, मेरा वतन भी पूछा जा सकता है, या फिर अरशादात नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में वतन कुछ और ही है, या फिर तलबा और तमीर वतन। तो आपने एज़ तालिब इल्म अपने वतन से मोहब्बत का जो है वो इजहार करना है, और उसमें आप किस तरह अपना किरदार जो है वो निभा सकते हैं, तो वो जो है आप लोगों ने बयान करना है। और साथ जो है आप हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अरशदात की रोशनी में हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी वतन से मोहब्बत के बारे में, जैसे हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का से मदीना हिजरत करके आए तो मक्का को बहुत याद किया करते थे। तो इस तरह की काफ़ी सारे एग्जाम्पल देकर आप एक ही मज़मून में ये सारे टॉपिक जो हैं वो कवर कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है समाजी या माशरती बुराइयां। अलग अलग भी आ सकता है कि समाजी बुराइयां बयान करें और इनका सद्दबाब बयान करें, या माशरती बुराइयां जो हैं वो बयान करें और इनका सद्दबाब या इनको कैसे ख़त्म किया जा सकता है वो बयान करें, या फिर समाजी और माशरती बुराइयां अलग अलग टॉपिक के तौर पर भी पूछे जा सकते हैं। मतलब जैसे मंशियात है, दहशत गर्दी है, माहौलियाती आलूदगी है, तो ये समाजी और माशरती बुराइयां हैं जो अलग अलग टॉपिक करके भी पूछी जा सकती हैं, या सिर्फ समाजी और माशरती बुराइयां के तौर पर भी इनको पूछा जा सकता है। उसके बाद नेक्स्ट मज़मून है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बतौर मुअल्लिम हजूर पाक सल्लम का इखलाक हमारे लिए बेहतरीन नमूना, मौसने इंसानियत, या फिर कि मोहम्मद से वफ़ा तो हम तेरे हैं। तो ये भी डिफरेंट टॉपिक्स के लिहाज से जो है वो पूछा जा सकता है, लेकिन बात एक ही होगी, आपने हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत को लेकर इस मज़मून को जो है वो याद करना है। छठे नंबर पे जो मोस्ट इम्पोर्टेंट मज़मून रखा है वो है मेहनत की अज़मत या फिर मेहनत की बरकतें। ये टाइपिंग मिस्टेक है, मेहनत की अज़मत या मेहनत की बरकतें, या फिर ये इस तरह भी पूछा जा सकता है एक शेर की सूरत में, बे मेहनत पे हम कोई जोहर नहीं खिलता। तो ये मेहनत की अज़मत जो है ये छठे नंबर पे मोस्ट इम्पोर्टेंट है, जिसको जो है डिफरेंट टॉपिक्स के तौर पर पूछा जा सकता है। उसके बाद जो 7वें नंबर पे वेरी वेरी इंपॉर्टेंट के लिहाज से लास्ट मज़मून है वो है साइंस के करिश्मे।
تو سائنس کے کرشمے جو ہے یہ 7ویں نمبر پہ موسٹ امپورٹنٹ ہے۔ تو سائنس کے کرشمے کے ساتھ ساتھ زراعت اور سائنس بھی پوچھا جا سکتا ہے۔ کمپیوٹر جو ہے وہ آج کے دور کی آج کی سائنس کی جدید ایجاد اس طرح بھی پوچھا جا سکتا ہے۔ انٹرنیٹ جو ہے اس کے طور پر پوچھا جا سکتا ہے۔ مین ٹاپک جو ہے وہ ہے سائنس کے کرشمے۔ تو یہ 7 جو ہے موسٹ امپورٹنٹ مضامین ہیں جن کو آپ لوگوں نے بہت اچھی طرح کرنا ہے۔ اب 7 جو ہے جو امپورٹنٹ مضامین ہیں وہ بھی آپ لوگوں کو بتا دیتا ہوں۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس 7 امپورٹنٹ مضامین میں سب سے پہلے ہے اسلام ایک مکمل ضابطۂ حیات ہے۔ تو یہ جو ہے یہ بھی اسی طرح جیسے میں نے موسٹ امپورٹنٹ مضامین جو ہیں آپ لوگوں کو بتائے تھے، تو ترتیب کے لحاظ سے وہ امپورٹنٹ تھے، تو یہ بھی ترتیب کے لحاظ سے جو ہے یہ امپورٹنٹ ہیں۔ تو اسلام ایک مکمل ضابطۂ حیات ہے، یہ پہلے نمبر پہ جو ہے وہ امپورٹنٹ ہے۔ دوسرے نمبر پر پابندی وقت، تو پابندی وقت جو ہے یہ دوسرے نمبر پر اس کو رکھا ہے امپورٹنٹ والے مضامین کی لسٹ میں، تو اس کو بھی آپ لوگوں نے دیکھ لینا ہے۔ اس کے بعد تیسرے نمبر پہ جو رکھا ہے وہ ہے میرا نصب العین یا میرا خواب یا میرا پسندیدہ مشغلہ۔ جیسے کہ آپ انگلش کے مضامین میں مائی ایم ان لائف جو ہے جیسے آپ لوگ یاد کرتے تھے، بالکل اسی طرح جو ہے یہ مضمون ہے، اور اس میں آپ نے بطور ٹیچر جو ہے وہ اپنا خواب جو ہے وہ پیش کرنا ہے کہ میں بڑا ہو کے ٹیچر بننا چاہتا ہوں، اپنا کیریئر جو ہے وہ ٹیچر کے طور پر آگے لے کر چلوں گا، یا پھر آپ اپنی مرضی سے بھی کر سکتے ہیں۔ ساتھ جو ہے آپ نے میرا پسندیدہ مشغلہ جو ہے وہ بھی اسی ٹاپک میں کور کر لینا ہے کہ آپ کا شوق کیا ہے۔ اس کے بعد چوتھے نمبر پہ جو مضمون ہے اہم وہ ہے اردو باحیثیت قومی زبان۔ اردو باحیثیت قومی زبان یہ جو ہے چوتھے نمبر پہ میں نے اس کو امپورٹنٹ جو ہے وہ رکھا ہے، تو اس کو بھی آپ لوگوں نے اچھی طرح کرنا ہے۔ 5ویں نمبر پہ ہے میری پسندیدہ کتاب۔ تو ایز اے مسلم ہم سب کی پسندیدہ کتاب جو ہے وہ قرآن پاک ہے، تو آپ نے میری پسندیدہ کتاب جو ہے وہ قرآن پاک کو جو ہے وہ تیار کرنا ہے، کیونکہ اکثر میری پسندیدہ کتاب کی جگہ یہ بھی پوچھ لیا جاتا ہے کہ قرآن ایک مکمل ضابطہ حیات ہے، یہ اس طرح بھی میری پسندیدہ کتاب جو ہے وہ پوچھا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد 6 نمبر پر ہے ہمارا نظام تعلیم۔ تو ہمارا نظام تعلیم یہ اس طرح بھی پوچھا جا سکتا ہے، ہمارا کیا کہتے ہیں امتحانی سسٹم، یہ اس طرح بھی پوچھا جا سکتا ہے۔ ہمارے نظام تعلیم میں مسائل اس طرح بھی پوچھا جا سکتا ہے، تعلیمی مسائل اس طرح بھی پوچھا جا سکتا ہے۔ بطور طالب علم آپ اپنے نظام تعلیم کی کارکردگی بہتر بنانے کے لیے کیا کیا چیزیں جو ہیں وہ بتائیں گے، یا آپ کے نظر میں کس طرح ان مسائل کو حل کیا جا سکتا ہے، مطلب ٹاپک جو ہے وہ چینج کر کے پوچھا جا سکتا ہے۔ اپنا مائنڈ جو ہے آپ اس طرح جو ہے بنا کے جائیے گا۔ اور لاسٹ میں جو ہے وہ میرا کالج کا پہلا دن، تو 7ویں نمبر پہ ہے میرا کالج کا پہلا دن۔ تو یہ ڈیئر اسٹوڈنٹس موسٹ امپورٹنٹ جو ہیں آپ کے مضامین ہیں، جو کہ آپ لوگوں نے اچھی طرح جو ہے وہ دیکھ کے جانے ہیں۔ میں ویڈیو کے سٹارٹ میں بتا چکا تھا کہ اردو کے مضامین جو ہیں وہ بہت کم جو ہے رپیٹ ہوتے ہیں، تو اس لیے آپ لوگوں نے ایک نظر جو ہے وہ مضامین کو لازمی جو ہے وہ دیکھ کے جانا ہے، اسپیشلی پاس پیپر سے۔ تو باقی جو ہے انشاءاللہ اسی طرح چینل سے آپ کو ہیلپ فل ویڈیو جو ہے وہ دیکھنے کو ملتی رہیں گی، تو اس لیے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، بیل آئیکن کو پریس کر دیجیے گا۔ اردو کا مکمل گیس پیپر جو ہے وہ آپ کو ٹیب شو ہو رہا ہوگا، تو آپ نے مکمل گیس پیپر دیکھنا ہو تو ٹیب کو کلک کر کے دیکھ سکتے ہیں۔ تو MCQs بھی ساتھ جو ہے وہ شو ہو رہی ہیں، تو ان کو بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگ ساتھ اگلی بک جو رہتی ہیں آپ کی ان کا گیس پیپر جو ہے وہ شیئر کیا جائے گا۔ تو بیسٹ آف لک فار ایگزام، بیسٹ آف لک فار رزلٹ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا کامیاب کرے۔ اللہ حافظ۔